हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो से पूछे गए हैरत अंगेज सवालात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मर्तबा हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो मस्जिद कूफा में तशरीफ फरमा थे। मजमे में शाम से आया हुआ एक मुसाफिर भी मौजूद था। वो निहायत अदब से खड़ा हुआ और अर्ज किया, ए अमीरुल मोमिनीन, मुझे कुछ सवालात ने परेशान कर रखा है। आज आपकी मौजूदगी का सुनकर हाजिर हुआ हूं ताकि दुरुस्त मालूमात हासिल कर सकूं। हजरत अली ने फरमाया, अगर सवाल करना चाहते हो तो पूछो, और अगर बहस या जिद का इरादा है तो मजलिस के आदाब मलहूज रखो और खामोशी से बैठ जाओ। ये सुनकर मजमा पूरी तवज्जो से मुतवज्जो हो गया। उस शख्स ने सवाल किया, ए अमीरुल मोमिनीन, बताइए, अल्लाह ताला ने कायनात में सबसे पहले किसको पैदा किया? हजरत अली ने फरमाया, अल्लाह ताला ने सबसे पहले नूर को पैदा फरमाया। उसने पूछा, अल्लाह ने जमीन और पहाड़ किस चीज से बनाए? हजरत अली ने फरमाया, आसमान पानी की भाप से, जमीन पानी के झाग से और पहाड़ पानी की मौजों से बनाए गए। फिर पूछा, मक्का को उम्मुल कुरा क्यों कहा जाता है? हजरत अली ने फरमाया, उम्मुल कुरा के मानी है बस्तियों की मां, क्योंकि जमीन की तमाम चीजें इसी के नीचे से फैलाई गई। इसी वजह से मक्का, जहां बैतुल्लाह शरीफ है, उम्मुल कुरा कहलाता है। उसने पूछा, जमीन के ऊपर वाले आसमान को किस चीज से पैदा किया गया? हजरत अली ने फरमाया, ठहरी हुई फौजों से। फिर पूछा, सूरज और चांद का फैलाव कितना है? हजरत अली ने फरमाया, 900 फरसख ज़र्ब 900 फरसख। फरसख फारसी जबान का लफ्ज है। एक फरसख तकरीबन 10 किलोमीटर के बराबर है। उसने पूछा, सितारों का फैलाव कितना है? हजरत अली ने फरमाया, 12 फरसख ज़र्ब 12 फरसख। फिर उसने अर्ज किया, कुरान में 7 आसमानों का जिक्र है, उनके नाम और रंग बता दीजिए। हजरत अली ने फरमाया, पहला आसमान रफी, पानी, भाप और मिट्टी से बना। दूसरा कैजूम, तांबे जैसा रंग। तीसरा मदून, मुख्तलिफ रंग। चौथा अरफलोन, चांदनी जैसा। पांचवा हेयून, सोने जैसा। छठा अरूस, सुर्ख याकूत का। सातवां अजम्मा, सफेद मोतियों का। उसने पूछा, बैल वाहिद जानवर है जो आसमान की तरफ सर नहीं उठाता, क्यों? हजरत अली ने फरमाया, जब बनी इसराइल ने बछड़े की इबादत की, तब से बैल शर्म के मारे आसमान की तरफ सर नहीं उठाता। फिर सवाल हुआ, वो कौन से नबी थे जिन्होंने एक वक्त में 2 बहनों से निकाह किया? हजरत अली ने फरमाया, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने लिया और राहील नामी 2 सगी बहनों से एक ही वक्त में निकाह किया था। बाद में अल्लाह ने यह हुक्म हराम करार दे दिया। फिर पूछा, मद्द व जज़्र क्या है? हजरत अली ने फरमाया, अल्लाह ने समंदरों पर एक फरिश्ता मुकर्रर किया है। जब वो पांव रखता है तो मद्द और निकालता है तो जज़्र पैदा होता है। उसने पूछा, जिन्नात का बाप कौन है और जिन्नात की तरफ कौन सा नबी भेजा गया? हजरत अली ने फरमाया, जिन्नात के जद्दे आला का नाम शुमान है और जिन्नात की तरफ हजरत यूसुफ नामी नबी मबूस हुए, जिन्हें जिन्नात ने शहीद कर दिया। फिर सवाल हुआ, इब्लीस का आसमान में क्या नाम था? हजरत अली ने फरमाया, हारिस। फिर पूछा, हजरत आदम का नाम आदम क्यों रखा गया और उम्र कितनी पाई? हजरत अली ने फरमाया, आदम जमीन की नायाब मिट्टी से बनाए गए, इसी निस्बत से आदम कहलाए और 900 साल उम्र पाई। फिर सवाल हुआ, विरासत में मर्द का हिस्सा 2 और औरत का 1 क्यों? हजरत अली ने फरमाया, हजरत हव्वा ने जन्नत में खूशे से 1 दाना रखा और आदम अलैहिस्सलाम को 2 दिए, इसी निस्बत से ये हुक्म मुकर्रर हुआ। उसने पूछा, किन नबियों को मख्तून पैदा किया गया? हजरत अली ने फरमाया, हजरत आदम, शीस, इदरीस, साम, दाऊद, सुलेमान, लूत, इस्माइल, मूसा, ईसा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर सवाल हुआ, जमीन पर सबसे पहले शेर किस नबी ने पढ़े? हजरत अली ने फरमाया, हजरत आदम ने,
جب حابیل قتل ہوئے تو غم میں اشعار کہے۔ پھر پوچھا حضرت آدم کتنے عرصے روئے؟ فرمایا 100 سال۔ پھر سوال ہوا کفر کی ابتدا کس نے کی؟ فرمایا ابلیس نے، وہی پہلا کافر ہے۔ آخر میں پوچھا حضرت نوح کا اصل نام کیا تھا اور کشتی کی پیمائش؟ فرمایا کشتی کی لمبائی 800 ہاتھ، چوڑائی 500 ہاتھ اور اونچائی 80 ہاتھ تھی۔ کسی نے پوچھا اے علی سب سے بڑی دولت کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا قناعت، کیونکہ جو اس کو پالے وہ کبھی محتاج نہیں رہتا۔ کسی نے پوچھا سب سے بڑی غربت کون سی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا لالچ، کیونکہ یہ دل کو ہمیشہ خالی رکھتی ہے۔ کسی نے پوچھا وہ کون سا علم ہے جو بولے بغیر سکھاتا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا عمل، کیونکہ عمل خود اپنی گواہی دے دیتا ہے۔ کسی نے پوچھا سب سے بڑی جہالت کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا اپنی جہالت کو عقل سمجھ لینا۔ کسی نے پوچھا سب سے مضبوط قلعہ کون سا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا تقوی، جسے کوئی دشمن فتح نہیں کر سکتا۔ کسی نے پوچھا سب سے خطرناک دشمن کون ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا انسان کا اپنا نفس۔ کسی نے پوچھا تلوار سے زیادہ کاٹدار چیز کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا زبان، جو رشتے بھی کاٹ دیتی ہے۔ کسی نے پوچھا سب سے بھاری بوجھ کون سا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا گناہ، جو روح کو جھکا دیتا ہے۔ کسی نے پوچھا سب سے ہلکی مگر مشکل چیز کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا سچ، کیونکہ ہر کوئی اسے اٹھا نہیں پاتا۔ کسی نے پوچھا وہ کون سا قرض ہے جو کبھی نہیں اترتا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا احسان فراموشی۔ کسی نے پوچھا سب سے بڑی فتح کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اپنے نفس پر قابو پا لینا۔ کسی نے پوچھا سب سے بڑی شکست کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا حق پہچان کر بھی اس کا ساتھ نہ دینا۔ کسی نے پوچھا سب سے اثردار خاموشی کون سی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا وہ خاموشی جس میں حکمت ہو۔ کسی نے پوچھا سب سے خطرناک بات کون سی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا وہ سچ جو فتنہ بن جائے۔ کسی نے پوچھا سب سے قیمتی وقت کون سا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا جو اللہ کی یاد میں گزر جائے۔ کسی نے پوچھا سب سے بڑا نقصان کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا وقت کا ضیاع۔ کسی نے پوچھا بہترین تنہائی کون سی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا جو انسان کو اللہ کے قریب کر دے۔ کسی نے پوچھا سب سے بڑی عبادت کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا حلال کمانا اور کسی کو تکلیف نہ دینا۔ کسی نے پوچھا سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تکبر، کیونکہ یہ عبادت کو جلا دیتا ہے۔ کسی نے پوچھا وہ کون سا عمل ہے جو نیکی ہو کر وبال بنتا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا دکھاوے کی نیکی۔ کسی نے پوچھا سب سے خطرناک علم کون سا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا وہ علم جس پر عمل نہ ہو۔ کسی نے پوچھا وہ کون سی عقل ہے جو گمراہ کر دیتی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا چالاکی جو حق کے بغیر ہو۔ کسی نے پوچھا سب سے بڑی دانائی کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا خود کو پہچان لینا۔ کسی نے پوچھا وہ کون سی خواہش ہے جو کبھی پوری نہیں ہوتی؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا دنیا کی محبت۔ کسی نے پوچھا سب سے بڑی آزادی کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا خواہشات سے نجات۔ کسی نے پوچھا سب سے خطرناک غلامی کیا ہے؟ حضرت علی نے فرمایا نفس کی غلامی۔ کسی نے پوچھا سب سے بڑی غیرت کس میں ہے؟ حضرت علی نے فرمایا ایمان میں۔ کسی نے پوچھا وہ کون سی عزت ہے جو مانگنے سے ختم ہو جاتی ہے؟ حضرت علی نے فرمایا خودداری۔ کسی نے پوچھا
सबसे बड़ी जिल्लत क्या है? हजरत अली ने फरमाया, हराम पर जीना। किसी ने पूछा, वो कौन सा इंसाफ है जो जुल्म बन जाता है? हजरत अली ने फरमाया, जब नीयत खराब हो। किसी ने पूछा, वो कौन सी मोहब्बत है जो इंसान को अंधा कर देती है? हजरत अली ने फरमाया, दुनिया की मोहब्बत। किसी ने पूछा, सबसे खतरनाक खुशी कौन सी है? हजरत अली ने फरमाया, गुनाह पर खुश होना। किसी ने पूछा, वो कौन सा खौफ है जो बहादुर बना देता है? हजरत अली ने फरमाया, अल्लाह का खौफ। किसी ने पूछा, सबसे बड़ी जिम्मेदारी क्या है? हजरत अली ने फरमाया, हक कहना। किसी ने पूछा, वो कौन सी कामयाबी है जो हार बन जाती है? हजरत अली ने फरमाया, जुल्म से हासिल की गई कामयाबी। किसी ने पूछा, सबसे बड़ा फितना क्या है? हजरत अली ने फरमाया, दुनिया और दीन को मिला देना। किसी ने पूछा, सबसे बड़ा सब्र क्या है? हजरत अली ने फरमाया, कुदरत के बावजूद गुनाह छोड़ देना। किसी ने पूछा, सबसे बड़ी अक्लमंदी क्या है? हजरत अली ने फरमाया, वो खामोशी जो नुकसान से बचा ले।